अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप सब कैसे हैं? ठीक है। मेरे साथ किबला मोहतरम आबिद नईमी साहब मौजूद हैं। आज हम कोशिश करते हैं कि कोई रोज़ाना कोई नई बात नए टॉपिक के साथ की जाए, बल्कि नई बात तो नहीं बल्कि उस नए अंदाज से की जाए। आज जो हमारा मौजू है, गुफ्तगू है, जो टॉपिक है वो है वालिदैन के हवाले से, यानी वो लोग जो वालिदैन के गुस्ताख हैं, जो वालिदैन की नाफरमानी करते हैं, उनके बारे में जो चीज़ें हैं वो हम आपके सामने कोशिश करेंगे, रखेंगे। देखें, एक बुज़ुर्ग थे, वो फरमाया करते थे कि जो बंदा अपने आँखों से अपनी मोहसिन को नहीं मानता वो अल्लाह ताला को क्या मानता होगा। देखिए, दो चीज़ें हैं, एक है गिव एंड टेक, एक है गिवर। जो गिव एंड टेक है उनमें दो चीज़ें, दो लोग आ जाते हैं जो आपस में लेन देन करते हैं, यानी गिव एक देता है तो दूसरा लेता है, अगर दूसरा देता है तो पहला लेता है। ये जो गिवर है इसमें सिर्फ देना होता है, लेना नहीं होता। ये जो किबला नेचुरल रिश्ते होते हैं, वालदैन मतलब ये सिर्फ दुआएं, मोहब्बत, उल्फत, प्यार सिर्फ देते हैं, बांटते हैं। अगर कोई बच्चा उनका कामयाब भी हो जाए तो सिर्फ खुश होते हैं, उनको कोई मकसद नहीं होता, उनको कोई लालच नहीं होती कोई चीज़ की, ना कोई उनको मकसद होता है, वो सिर्फ खुश होते हैं, वो सिर्फ दुआएं देते हैं कामयाबी के लिए। देखें, अल्लाह ताला ने हज़रत हमारे नबी अलैहिस्सलाम को आसमानों पे बुलाया जन्नत दिखाने के लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने उसी जन्नत को माँ के कदमों के नीचे रख दिया। फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु ने फरमाया कि माँ के नीचे कदमों नीचे जन्नत है और बाप जो जन्नत का दरवाज़ा है। दुनिया का कोई भी माशरा, कोई भी घर, कोई भी तबका, कोई भी औलाद उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता, उस वक्त तक आगे नहीं बढ़ सकता, उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक वो अपने बड़ों की इज़्ज़त, अदब, एहतराम और ख़िदमत करना ना सीखे। ये नेचुरल है। उस वक़्त ये 2 नंबर मौलवी, 2 नंबर पीर दुनिया में मंजर आम पर आ गए जब हमने अपने बड़ों की इज़्ज़त करना, अदब करना छोड़ दिया। देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा मोहसिन, सबसे बड़ा पीर और सबसे बड़े मुर्शिद जो हैं वो हमारे वालिदैन हैं, वो आपके वालिदैन हैं, उनकी खिदमत करें। आए किबला मुफ्ती साहब से पूछते हैं कि जो वालिदैन का नाफरमान है, वालिदैन का गुस्ताख है, उनके बारे में कुरान पाक में और हदीस की रोशनी में हमें बताएं कि क्या उनके बारे में उलमा हक फरमाते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद की एक बड़ी मशहूर आयत मुबारक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन। मैं मुख्तसर उसका तर्जमा अर्ज़ कर देता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि वो तुम्हें हुक्म देता है कि तुम उसी एक रब की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और वबिल वालिदैन इहसान, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन, के वालिदैन दोनों या उनमें से कोई एक, उनको अगर तुम बढ़ापे में पाओ तो उनके सामने उफ तक भी ना कहो। वला तनहरहुमा, और ना उनको झिड़को। वकुल लहुमा कौलन करीमा, और हमेशा उनके साथ नरमी के साथ गुफ्तगू करें। क्या बात। और फिर वख्फिद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा, उनके लिए हमेशा अपनी रहमत के, अपनी मेहरबानियों के बाजू फैला के रखो। वख्फिद लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा वकुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, कि सिर्फ मेहरबानी, सिर्फ उनके साथ हुस्न सलूक इतना ही काफ़ी नहीं, बल्कि अपने रब की बारगाह में जब आप अपने लिए दुआ करते हैं तो तब उनके लिए भी दुआ करें। अगर वो दुनिया में हयात हैं तो फिर उनकी ज़िंदगी के लिए, उनकी सेहत के लिए, और अगर वो दुनिया से चले गए हैं तो फिर उनके लिए ये दुआ करें कि या अल्लाह, जिस तरह बचपन में उन्होंने मुझे पाला, उन्होंने मेरे साथ मेहरबानियाँ की, इसी तरह आज उनके ऊपर भी तुम मेहरबानी फरमा। तो वालिदैन का ऐसा रिश्ता होता है कि जो सिर्फ दुनिया में नहीं रहता बल्कि दुनिया से चले जाने के बाद भी वो रिश्ता उसी तरह कायम रहता है। वालिदैन की तवज्जो उसी तरह अपने औलाद की तरफ होती है। तो वालिदैन का तो बहुत बड़ा मुकाम है। और जब वालिदैन की नाफरमानी के हवाले से बात की जाती है ना, तो देखें, कोई भी औलाद जो है ना,
بہت کم ایسے لوگ ہیں کہ جو صراحتاً بالکل اپنے والدین کے آگے ان کی نافرمانی کرتے ہوں. یہ کم لوگ ہیں. زیادہ تر ہوتا کیا ہے کہ اولاد جو ہے جب والدین بڑھاپے میں پہنچ جاتے ہیں نا تو پھر والدین کے اندر دیکھیں ہر شخص جب بڑھاپے میں پہنچتا ہے تو اس کے اندر چڑچڑاپن آ جاتا ہے, اس کے اندر بچپنا آ جاتا ہے. بچپنے کی طرح وہ گفتگو کرے گا, وہ بار بار بات کرے گا, وہ ہر چیز کے اوپر ضد کرے گا, بچوں کی طرح مطلب ہے وہ سیم ایسے. تو جب والدین اس عمر میں پہنچتے ہیں, اللہ رب العزت نے یہ کیوں فرمایا کہ بڑھاپے میں تم پاؤ تو ان کے سامنے اف تک بھی نہ کرو. اس بڑھاپے کی قید اسی لیے لگائی کہ اس وقت بندے کے لیے آزمائش کا وقت ہوتا ہے, اور اگر وہ اس طرح کی باتیں کریں. اب دیکھیں اولاد ہے, اولاد خدمت بھی کرتی ہے, اولاد کسی چیز کی کمی بھی نہیں آنے دیتی, اس کے باوجود بھی والدین اگر ناراض رہتے ہیں, والدین خوش نہیں ہوتے, تو پھر بندہ سوچتا ہے یار میں تو سب کچھ ان کے لیے کر رہا ہوں, سب کچھ ان کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں, کوشش کرتا ہوں یہ کسی بات سے ناراض نہ ہو جائیں, اس کے باوجود بھی وہ ناراض ہوتے ہیں. تو اس وقت پھر اس بندے کے لیے آزمائش کا وقت ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا ان کے سامنے اف تک بھی نہیں کہنا. یہاں پر میں ایک واقعہ عرض کرتا ہوں. اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حدیث مبارکہ فرمائی ہے, فرمایا کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک شخص تھا, بڑا نیک آدمی تھا, عبادت گزار تھا, اور ہمیشہ عبادت کرتا رہتا تھا, نفل پڑھتا رہتا تھا. ایک دن وہ اپنے گھر میں نفل نماز پڑھ رہا تھا, تو اس کی والدہ نے اس کو آواز دی. والدہ کو نہیں پتا تھا کہ وہ نماز پڑھ رہے, تو اب وہ نماز پڑھ رہا تھا تو والدہ نے آواز دی, اس نے جواب نہ دیا, پھر دوسری آواز دی, تیسری آواز دی. جب وہ نماز ختم کر کے کافی دیر کے بعد والدہ کے پاس گیا تو والدہ نے آگے سے یہ کہا کہ میں اتنی دیر تمہیں بلاتی رہی, تم آئے کیوں نہیں ہو؟ تو کہنے لگا کہ میں نماز پڑھ رہا تھا. تو والدہ نے غصے میں آ کر یہ کہہ دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں فاحشہ عورت کا منہ دکھائے. وقت گزر گیا, بات ختم ہو گئی, مطلب ذہن سے بات نکل گئی. اب وہ شخص کیا کرتا, بکریاں لے کے جاتا اور جنگل میں جا کر اس نے ایک جھونپڑی بنائی ہوئی تھی, اور وہاں پہ سارا دن بکریاں چرتی رہتی اور وہ نفل پڑھتا رہتا تھا, عبادت کرتا رہتا تھا. اب ایک دن کیا ہوا کہ ایک عورت جو تھی وہ اس نے کسی چرواہے کے ساتھ یا کسی نے بھی اس کے ساتھ کو بدکاری کی اور اس کو بچہ پیدا ہوا. اب جب بچہ پیدا ہوا نا تو لوگوں نے جب اس سے پوچھا کہ یہ کس کا بیٹا ہے, تو اس عورت نے ڈرتے ہوئے جس کا اصل جو بیٹا تھا اس کا نام نہیں بتایا, بلکہ وہ جو عابد تھا, عبادت گزار تھا, اس کا نام بتا دیا کہ یہ اس کا بیٹا ہے. یعنی وہ تو سن رہا تھا سامنے کھڑا ہو کے؟ نہیں, وہ کھڑا ہو کے نہیں سن رہا تھا. جب وہ عورت واپس گئی نا اپنے علاقے میں تو علاقے والے لوگوں نے اس سے پوچھا, اس کے اپنے رشتہ داروں نے اس سے پوچھا کہ یہ بچہ کس کا ہے. تو اس عورت نے وہ جو عابد تھا, وہ جو نیک آدمی تھا نا, اس کا نام لے لیا. اب سارے علاقے والے ان کو غصہ آ گیا, وہ آئے اور وہ سارے آ کر مل کر وہ آئے تو آ کر دیکھا وہ نماز پڑھ رہا تھا, تو انہوں نے اس کو وہاں سے دھکے مار کر باہر نکالا اور اس کی جو جھونپڑی تھی, جو رہنے کا جو مکان بنایا ہوا تھا اس نے, وہ سارا گرا دیا اور اس کو مارا, اس بندے کو سب لوگوں نے مل کر. اب وہ جب اس کو مارا, اس نے منع کیا, اس نے کہا کہ میں نے ایسا کام نہیں کیا. اچھا, جب تحقیق ہوئی تو تحقیق ہونے کے بعد پتہ چلا اس عورت نے اقرار کیا کہ ہاں میں نے جھوٹ بولا تھا, یہ واقعتاً یہ بیٹا اس کا نہیں ہے, فلاں بندے کا ہے. اب اس بندے نے یہ خود یہ بات کہی ہے, حضور علیہ السلام نے یہ روایت بیان فرمائی ہے کہ اس بندے نے خود جو ہے وہ اقرار کیا کہ اصل میں مجھے وہ والدہ کی جو بددعا ہے نا, اس بددعا کی وجہ سے آج میرے ساتھ یہ کام ہوا ہے. کہ والدہ نے کہا تھا کہ اللہ رب العزت تمہیں فاحشہ عورت کا منہ دکھائے, حالانکہ اس کی کیا نافرمانی تھی کہ وہ نفل نماز پڑھ رہا تھا, تو نفل نماز پڑھنے کی وجہ سے وہ بول نہیں سکا, آگے سے جواب نہیں دے سکا. اتنی بڑی بات, اتنی سی بات ہوئی اور اس کی وجہ سے اس کو اتنا کچھ وہ دیکھنا پڑا. تو اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے. بعض اوقات والدین بلاتے رہتے, اولاد بچے جو ہے وہ اپنے موبائل میں لگے رہتے ہیں, اپنے کام کاج میں لگے رہتے ہیں, اور ہم والدین کو ٹائم نہیں دیتے, تو والدین کو ٹائم جب نہیں دیں گے تو پھر دلی ناراضگی ہوگی والدین کی, اور جب والدین دل سے ناراض ہوں گے تو پھر اللہ نہ کرے کہ ہمارے ساتھ بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہو جائے.
फिर छोटी छोटी मसाइल, छोटी छोटी परेशानियां आती रहती हैं बंदे को, तो बंदा ये समझता है कि पता नहीं मैंने कोई गुनाह भी नहीं किया तो क्यों ऐसा मेरे साथ हुआ। तो असल में हकीकत में यही होता है कि वालिदैन कहीं ना कहीं किसी वजह से, बाज़ औक़ात बच्चा आगे से वालिदैन के आगे बोल जाता है और गुस्सा कर जाता है, जिसकी वजह से वालिदैन के दिल के ऊपर चोट लगती है, और वो जो वालिदैन के दिल पे चोट लगती है ना, वालिदैन नाराज़ हो जाते हैं, इस वजह से वो फिर उसके मामलात इस तरह होते हैं। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला हमें वालिदैन की नाफरमानी से बचाए और वालिदैन की इज़्ज़त की तौफ़ीक अता फ़रमाए, वालिदैन की खिदमत की तौफ़ीक अता फ़रमाए। ये वो घना साया होता है कि जब सख्त धूप में घना साया जिस दरख्त का होता है ना, तो इंसान उस साए में होता है, उसकी कदर नहीं होती है। जब वो कट जाता है दरख्त तो फिर उस साए की कदर होती है कि आज वो कितना घना साया था, उस साए में मैं नीचे बैठा करता था और आज वो साया नहीं है। तो जब तक वालिदैन हैं, वालिदैन की कदर करनी चाहिए। जब ये साया उठ जाएगा तो फिर इंसान को एहसास होता है और फिर बंदा कहता है काश आज ईद आई है, शब बरात आई है, आज कोई फलां दिन आया है, कोई फलां फंक्शन है, काश आज मेरे वालिदैन मेरे साथ होते। तो उस वक़्त बजाय अफसोस करने के आज वक्त है, आज अपने वालिदैन की खिदमत कर लें, वालिदैन को राज़ी कर लें, इंशाअल्लाह दुनिया में भी कामयाबी और आखिरत में भी कामयाबी। क्या बात है, माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बड़े अच्छे तरीके से जो है ना आपने वजाहत फरमा दी। देखिए मेरे भाई, बजाय ईद पे, शब बारात पे, बड़ी बड़ी खुशियों पे मिट्टी की ढेर के ऊपर कब्र पर यानी खड़े होकर दुआ मांगने से बेहतर है कि आप जो हयात है वालिदैन उनकी खिदमत करें और खिदमत करके जन्नत हासिल करें। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं कोई नई बात के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।